माद नावल जाने इश्क में किस नंबर 55 राइटर अरीज शाह वो कमरे में आए तो वो बैठे रो रही थी। वह बिना कुछ भी बोली अपना नाइट सूट निकालकर चेंज करने चले गए और उनको मुखातिब किए बिना सोने के लिए लेट गए और खामोश भीगी आंखों से उन्हें देखती रही। शमीदी उन्हें कुछ कहने नहीं दे रही थी, अल्फाज साथ देने से इनकारी थी। आज वो पछतावे के दर पर खड़ी थी, लेकिन कहने को तो कुछ नहीं था। उन्होंने कुछ छोड़ा ही नहीं था। वो लालची नहीं थी। हर चीज़ हासिल करने के बाद उनके दिल में किसी चीज़ का लालच नहीं हो रहा था। वो तो बस ये सब कुछ यमुना के लिए देना चाहती थी। ये सोच जहन में अक्सर आती थी, अगर दादा जान ना रहे तो उनकी जायदाद में उनका हिस्सा कम होगा, क्योंकि मेहरबान साहब का एक ही बेटा है। लेकिन इस रात मेहरबान शाह ने उन्हें ये बताया था कि उनको दौलत की कमी नहीं है, क्योंकि उस घर का एक बड़ा हिस्सा अनायश के नाम है। दादा जान ने अपनी पोती को सब पोते से ज़्यादा अहमियत दे रखी थी, और ये सब भी उन्हीं का ही है, और अब्दुल्ला की जायदाद भी उन्हीं की है। इसलिए तो वो चाहते थे कि यमुना इस घर की बहू बनकर आ जाए, वो भी एक शानदार ज़िंदगी गुजारे। लेकिन ऐसा ना हो सका। यमुना ने उन्हें अचानक ऐसा रूप दिखाया था कि उनका इन रिश्तों से भरोसा ही उठ गया। वो सारी ज़िंदगी इन लोगों से मोहब्बत करती आई, यहाँ तक कि मेहरबान शाह से छुप कर अपने दो भाइयों का कारोबार भी सेट करवाया। मेहरबान शाह की इजाज़त के बिना उनकी अलमारी से बड़ी बड़ी रकम निकालकर अपने मेके में बांटती रही। सब जानने के बावजूद भी मेहरबान शाह ने कभी उन्हें मना नहीं किया, लेकिन फिर भी वो इस इंसान की ना बन सकी। मेहरबान शाह को अपने पैरों पर उनके हाथों का लमस महसूस हुआ, और फिर उन्होंने अपने पाँव भीगते हुए महसूस किए, लेकिन वो बोले कुछ भी नहीं। कुछ था ही नहीं कहने को, तो वो क्या कहते। वो सिर्फ उनकी मुजरिम तो नहीं थी कि वो उन्हें मुआफ़ कर रहे थे, वो उनके अपनों की मुजरिम थी। वो कोई हक नहीं रखते थे उन्हें मुआफ़ करने का। वो चुपचाप करवट बदल गया, लेकिन सो न सके। सारी रात उन्हें अपने कमरे में उनकी सिसकें सुनाई देती रही। ना उन्होंने पलट कर देखा और ना ही उनके आंसू थमे। यकीनन उन्हें एहसास हो चुका था कि वो कितनी बड़ी गलती कर चुकी हैं, और ना सिर्फ ये गलती, उन्हें और भी बहुत सारी बातों का एहसास हो चुका था। लेकिन अब उन्हें इन सब का कोई फ़ायदा ना था, क्योंकि अब पानी सर के ऊपर से निकल चुका था। न जाने अब मेहरबान शाह उनका क्या फ़ैसला करने वाले थे। अगर उन्होंने उनको छोड़ने का फ़ैसला कर लिया तो क्या मैं आपके कमरे में आ सकती हूँ? वो दरवाजे पर खड़ी इजाज़त मांग रही थी। दादाजान आज काफ़ी परेशान थी। आज जो कुछ भी हुआ उन सब चीज़ों ने उन्हें बहुत डिस्टर्ब कर दिया था। ऐसे में अनैश का चेहरा देख वो पुरस्कून से हो गए थे। उन्होंने मुस्कुराते हुए उसे अंदर आने की इजाज़त दी थी। मेरी जान, तुम इजाज़त ना मांगा करो। ये घर, ये कमरा, ये दादा और दादा का दिल तो तुम्हारा है, बस आ जाया करो। वो बहुत खुश थे कि इसके अपने कमरे में आने पर आज यूँ पहली बार अकेले उनके कमरे में आई थी, और इस बात की उन्हें बेहद खुशी हो रही थी। मुझे ना आपके घर से मतलब है, ना आपके कमरे से, और ना ही आपके दिल से। आज मैं आपसे बहुत ज़रूरी बात पूछनी है, मुझे जवाब चाहिए। वो बहुत गुस्से में कमरे में दाखिल होती। उसका नाक सुर्ख हो रहा था, शायद उसके गुस्से की निशानी थी। जबकि इस तरह से अपने दादा जान को गुस्से से डांटते हुए वो बहुत क्यूट लग रही थी। दादा जान बिल्कुल सीरियस होकर बैठ गए। थोड़ी देर पहले वाले मामला तो जैसे भूल ही चुके थे। हुक्म मेरी जान, कहीं आप क्या कहना चाहती हैं? वो अब तक मुस्कुरा रहे थे, जबकि अनैश को उनका मुस्कुराना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो बहुत सीरियस मैटर लेकर यहाँ आई थी। आपने मेरे बाबा जान की शादी क्यों करवाई उन आंटी से? आपको पता है वो कभी भी उनसे प्यार नहीं करते थे, और ही ना ही वो उनको पसंद थी। हमारी वजह से उन्होंने शादी कर ली, लेकिन वो कभी भी इस शादी से खुश नहीं थे। उन्होंने आपको बताया था कि उस शादी से खुश नहीं रह सकते, तो आपने क्यों ज़बरदस्ती की? आपको उनके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। किसने हक दिया और मेरे बाबा के साथ ज़बरदस्ती करने का? अगर आप उनके बाबा हैं तो उसका ये मतलब नहीं कि आप कुछ भी कर सकते हैं। आपने उनके साथ गलत किया। आज जो कुछ भी हुआ है आपकी वजह से हुआ है। आप मेरे बाबा को ज़बरदस्ती शादी करते, और ना ही मेरे बाबा को इतने सारे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती। आपको एहसास भी है इस बात का मेरे बाबा कितने ज़्यादा परेशान हैं? वो उन्हें देखते हुए उस बात का एहसास और कर रही थी कि उन्होंने गलती की, लेकिन वो कहाँ जानते थे कि दादा जान को अपनी इस गलती का आज नहीं, ना जिन्हें कितने साल पहले ही एहसास हो चुका है। तो तुम्हारे बाप ने मेरी शिकायत की है तुमसे? वो उसे देखते हुए संजीदा ना हो सके। न जाने क्यों वो संजीदगी से उससे बात नहीं कर पाते थे। उनका दिल चाहता था कि वो बिल्कुल किसी बच्ची की तरह उसे ट्रीट करें, जो बचपन वो उनके साथ नहीं गुजार सकी, वो बचपन एक बार फिर से उनके साथ गुजारें। वो कहाँ किसी से कुछ भी कहते हैं। वो तो आज मामा की तस्वीर लेकर बैठे तो मैंने उनसे पूछ लिया। वो कह रहे थे कि काश मेरी माँ जिंदा होती तो ये सब कुछ नहीं होता। उनकी ज़िंदगी में सब कुछ नॉर्मल होता, हम सब एक साथ होते हैं, खुश होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी माँ मेरी वजह से मर गई? वो उसे देखते हुए संजीदगी से कहने लगे। बात खुद ब खुद संजीदगी का रुख इख्तियार कर गई थी, तो दादा जान ने भी इस मामले को
घुमाना मुनासिब ना समझा। मैं ये नहीं कहती कि मेरी माँ आपकी वजह से मर गई। हर इंसान की मौत का एक मुकर्रर वक्त है, यकीनन वो अपने वक्त पर गई होंगी। लेकिन मैं जानना चाहती हूँ कि मेरी माँ की मौत की वजह क्या थी। अगर बाबा की दूसरी बीवी उनकी मौत की वजह नहीं है, अगर वो उनसे मोहब्बत नहीं करते थे, तो फिर मेरी मम्मा को क्यों मारा गया? मेरी माँ के कातिल कौन थे? मेरा बाप मेरी माँ का असल नहीं हो सकता। मैं जानती हूँ ये सब झूठ है, लेकिन अगर ये सब कुछ उन्होंने नहीं किया तो फिर किसने किया? मुझे कुछ भी समझ में क्यों नहीं आता। वो उनके सामने वाली कुर्सी पर बैठी अपना सर पकड़कर बैठ गई थी। अगर मैं तुम्हें सच बताऊं तो क्या यकीन कर पाओगे मुझ पर? वो उसे देखते हुए सवाल कर रहे थे। अनायश ने सर उठाकर उनकी तरफ देखा और फिर खामोशी से सर इस बात में हिला गई। हाँ, उसे इन पर यकीन था। वो जो भी कहते सब सच कहते, और फिर उन्होंने जो कुछ भी कहा उसे हर बात पर ईमान लाना पड़ा, क्योंकि वो सब हकीकत थी। उसकी माँ पर इस हवेली में कोई जुल्म सितम नहीं हुआ था। उसके बाप ने अपनी मर्जी से शादी की थी और उसे यहाँ लेकर आया था। उस घर ने उसे कबूल किया था। दादा जान उनके रिश्ते को कबूल नहीं कर पाए थे। उन्हें वक्त लगा था इन सब चीज़ों को कबूल करने में, लेकिन फिर अनायश की पैदाइश पर वो उनको कबूल कर चुके थे। लेकिन जिन लोगों ने उनके रिश्ते को कबूल ना किया वो वही लोग थे जिनके साथ वो इतने सालों तक उन लोगों से नफरत करती रही। और फिर उन लोगों ने क्या किया? उसे फैज़ान मलिक के हाथों भेज दिया। उन लोगों की हकीकत से वो आज से नहीं बल्कि बहुत वक्त पहले से वाकिफ़ हो चुकी थी। लेकिन अनायश के दिल में फिर भी उन लोगों के लिए एक नरम गोशा था जो हमेशा उसे उनसे मोहब्बत करने पर मजबूर करता था। शायद उसे इन लोगों से अपनी माँ की खुशबू आती थी, लेकिन आज जैसे वो नरम गोशा उसके दिल में ही कहीं बंद हो गया था। अपनी माँ के कातलों से वो मोहब्बत नहीं कर सकती थी। वो चारों 4 घंटे से ऊपर बैठे थे। सबका एक ही सवाल था, दादा जाने चाची बेगम से कुछ कहा क्यों नहीं? उन्होंने इस मामले में इनसे बात क्यों नहीं की? उन्हें कुछ तो कहना चाहिए था, बल्कि चाची बेगम को घर से निकाल देना चाहिए था। लेकिन नहीं, उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। और इस बात से सबको एतराज़, खास कर शनावर को, जो यमुना को घर वापस भेजने के हक में भी नहीं था। वो तो उन दोनों को जेल में डालना चाहता था, लेकिन दादा जान की वजह से खामोश हो गया। दादा जान ने सोच कर समझ कर ही फैसला किया, हमें ये सारा मामला दादा जान पर ही छोड़ देना चाहिए। वो बेहतर समझती हैं। ये सब मुकर्रश ने बात ख़त्म करते हुए कहा। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो मुकर्रश। दादा जान अगर कुछ नहीं बोलने तो ज़रूर कोई वजह होगी। वो बेहतर समझ सकती हैं इन मामलात को। मुकर्रम ने भी उसकी हाँ में हाँ मिलाई थी। पता नहीं इस सब में क्या बेहतरी नज़र आ रही है तुम सबको, लेकिन मैं दादा जान से एग्री नहीं करता। इस सब की वजह से जरावर को घर से निकाल गया। खैर, मुझे और किसी से कोई मतलब नहीं है। मुझे सिर्फ अपने भाई की फिक्र है। और अब दादा जान की शर्त भी पूरी होगी। अगर सनाया ने सच में मुकर्रम और अमरीश को मुआफ़ कर दिया तो अब जरावर और जरशे को वापस हवेली आना चाहिए। शनावर उन इस मामले से हटकर जरावर और जरशे की तरफ आ गया था। उसे अभी बातों ही बातों में पता चला था कि अनाया ने मुकर्रम और अमरीश को मुआफ़ कर दिया और उन लोगों में सब कुछ नॉर्मल हो चुका है। उसे इस बात की बहुत खुशी भी हो रही थी और वो अनाया से इस सारे मामले में बात भी करना चाहता था, लेकिन ना जाने क्यों अनाया कब से उससे मुंह फेरे हुए थी। वो तो उसकी तरफ देखते ही चेहरा फेर लेती थी। अब न जाने उस लड़की को क्या हो गया था। कल तक तो सब कुछ ठीक था, बल्कि सुबह तक उन लोगों में सब कुछ ठीक था। फिर अचानक क्या हो गया था उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वो खुद भी कुछ मूडी सा बंदा था और उसकी बीवी भी बिल्कुल उसी के जैसी थी। कब किस बात पर मुंह फुला लेती थी कुछ पता ही नहीं चलता था। लेकिन जब से वो घर वापस आया था वो उसे मुंह नहीं लगा रही थी। यहाँ ऊपर आने से पहले वो कमरे में गया था जहाँ अनाया ने उसे बिल्कुल भी कोई अहमियत नहीं दी थी, बल्कि उसके 2-3 बार मुखातिब करने पर हूँ करके चेहरा फेर कर निकल गई थी। और इसी चीज़ ने तो उसे परेशानी में मुब्तला कर दिया था कि अब आखिर इस लड़की को हुआ क्या था। लेकिन इस वक्त वो कुछ भी पूछने की कंडीशन में नहीं था, बल्कि वो अपना मोबाइल चार्ज पर लगाकर सीधा ऊपर छत पर उन लोगों के पास आ गया था। और अब उसे बस एक ही चीज़ से मतलब था कि उसका भाई घर कब वापस आएगा, क्योंकि फिलहाल वो कुछ भी सोचना नहीं चाहता था। उसे अपने भाई से मतलब था। अगर सब कुछ ठीक हो चुका था तो दादा जान की शर्त के मुताबिक इन जरावर और जरशी को वापस घर लेकर आना था। तुम ठीक कह रहे हो शनावर, ये मसला थोड़ा हल हो जाए, दादा जान इस बारे में कोई फैसला कर दें तो जरावर और जरशी के बारे में बात करते हैं। मुकर्रम ने उसे समझाते हुए कहा था, कोई फैसला नहीं, मुझे बस ये पता है कि दादा जान की शर्त पूरी हो चुकी है और अब वो शर्त के मुताबिक दादा जान को अपनी ज़ुबान से पीछे नहीं हटना चाहिए। उसका अंदाज मुकर्रम को परेशान कर गया। शनिवार भाई घर में पहले ही मसला चल रहा है, अब्दुल्ला ने बीच में बोलना चाहा। और ये मसला मेरा नहीं ख्याल कि जरावर से बड़ा है। चाची बेगम उनकी इस लालची भतीजी की वजह से मैं अपने भाई के मामले में बिल्कुल रिस्क नहीं ले सकता। दादा जान को अपनी बात पर कायम रहना होगा। वो जिद पर अड़ा हुआ था, जबकि मुकर्रश ने इन दोनों को इशारा करके
چپ کروا دیا تھا۔ فی الحال وہ کسی طرح کی بحث نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ جانتا تھا شناور کتنا ضدی ہے، کس بات پر برا مان جائے پتہ بھی نہیں چلتا۔ وہ کمرے میں آئی تو مکرش بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ شاید وہ اسے دادا جان کے کمرے میں دیکھ چکا تھا، اس لیے اسے ڈھونڈے بنا واپس کمرے میں آ گیا تھا۔ اسے آتے ہوئے دیکھ کر وہ اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ اس کے چہرے پر بے حد اداسی تھی، وہ پریشان تھی، کسی چیز کو لے کر اداس تھی، اور اس کی اداسی ہی تو وہ دیکھ نہیں پاتا تھا۔ انیش میری جان کیا ہوا، تم اداس کیوں؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے، ادھر آؤ میرے پاس۔ وہ اپنا ہاتھ بڑھاتا اسے اپنے قریب بلا رہا تھا۔ وہ خاموشی سے اس کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتی اس کے سینے سے آ لگی تھی، اور اس کے سینے پر سر رکھ کے وہ کتنی دیر روتی رہی۔ مکرش نے اسے خاموش نہیں کروایا۔ وہ خاموشی سے اس کے بال سہلاتا رہا۔ کیا ہوا انیش، سب ٹھیک تو ہے نا؟ تم اتنے پریشان کیوں؟ مجھے بتاؤ کس چیز کی وجہ سے اتنے آنسو بہا رہی ہو؟ کیوں موتیوں کو ضائع کر رہی؟ وہ نرمی سے اس کا چہرہ تھامتے ہوئے اس کی آنکھوں پر اپنے لب رکھتا پوچھ رہا تھا۔ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ مجھ سے کچھ بھی نہ پوچھیں، بس رونے دیں؟ اس نے آنکھوں پہ ہاتھ مارتے ہوئے اپنی آنکھوں کا بھیگا پن کام کرتے اس سے سوال کیا تھا۔ اس کا انداز اتنا معصومیت سے بھرپور تھا کہ مکرش اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا گیا۔ وہ کتنی دیر اس کے سینے پر سر رکھ کے روتی رہی۔ وہ کچھ نہیں بولا تھا، بس خاموشی سے اس کے بہتے آنسوں کو محسوس کرتا رہا۔ اس کا درد، اس کی تکلیف جیسے اس کے سینے میں جذب ہونے لگی تھی۔ وہ بس اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتا رہا، اور وہ جانتا تھا وہ خود اسے بتائے گی۔ وہ انتظار کر رہا تھا، اور پھر اس نے اسے بتا بھی تو دیا تھا۔ وہ جب اپنا دکھ ہلکا کر چکی تو مکرش نے اسے خود سے الگ کیا تھا۔ پھر اس نے وہ ساری باتیں اسے بتائیں جو دادا جان نے اسے بتائے تھے۔ یہ ساری باتیں تقریباً وہ بھی اسے بتا چکا تھا، لیکن شاید اسے اس سے زیادہ دادا پر یقین تھا۔ لیکن اس کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ آخرکار وہ اس بات پر یقین تو کر چکی تھی کہ اس کی ماں کے قاتل اس حویلی کے لوگ نہیں بلکہ وہ لوگ ہیں جن کے ساتھ وہ اتنے سالوں سے تھی۔ مکرش کو کچھ نہیں چاہیے تھا، وہ چاہتا تھا کہ وہ سب گھر والوں کے ساتھ ایک نئی زندگی کی شروعات کریں۔ اسے یقین تھا سب حقیقت جاننے کے بعد اس کے لیے ایک نئی شروعات مشکل نہیں ہوگی۔ یقیناً اس کے لیے ایک نئی شروعات ہوگی، اور کل سے اپنی فیملی کے ساتھ بالکل نارمل ہو جائے گی۔ وہ کمرے میں آیا تو انایا بیڈ پر لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں موبائل فون تھا جو کہ شناور کا تھا۔ لڑکی تم میرے فون کے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ وہ تیزی سے بیڈ پر آتا ہوا اس کے قریب لیٹ کر اپنے فون کے اسکرین کو دیکھنے لگا۔ اسے فون چھیننا نہیں تھا، جیسے جانتا تھا کہ اس سے وہ غصہ ہو جائے گی، اور کیا پتا وہ لڑکی کسی شک میں ہی نہ مبتلا ہو جائے۔ میں چیک کر رہی تھی کہ آپ کی کتنی گرل فرینڈس ہیں، لیکن مجھے بہت افسوس ہوا، اس شکل کا کوئی فائدہ نہیں آپ کو۔ لعنت ہے اتنی خوبصورت شکل پر، ایک لڑکی تک تو پٹا نہیں سکے۔ وہ فون اس کے منہ پر مارنے والے انداز میں سائڈ پر رکھتے رخ بدل گئی تھی۔ وہ ان لڑکیوں میں سے نہیں تھی جو اپنے شوہر کی گرل فرینڈ اور لڑکیوں سے بات چیت پر ناراض ہوتی ہو، تو یقیناً کوئی گھٹی میٹھی گفتگو ڈھونڈ رہی تھی جو اسے ملی نہیں تھی، اور وہ بہت افسوس کا اظہار کر رہی تھی۔ یہ سارے کام میں نے تب ہی چھوڑ دیے تھے جب میرا تم سے نکاح ہوا تھا۔ بہت ایماندار سے تمہیں اپنے نکاح میں لیا تھا، اس کے بعد میں نے کبھی کسی لڑکی سے گفتگو نہیں کی۔ میں ون ویمن مین ہوں، وہ اسے یقین دلاتے ہوئے بولا تھا، لیکن وہ اسے یقین کیوں دلا رہا تھا یہ وہ بھی نہیں جانتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ اس پر شک نہ کرے، جیسے میں تو جانتی نہیں کہ آپ کتنے سچے اور پکے مسلمان ہیں۔ مرد اپنی پہلی محبت کبھی نہیں بھولتا۔ مجھے تو شک ہے کہ یہ جو آپ بار بار یہاں سے جانے کی بات کرتے ہیں، کہیں نہ کہیں آپ کے دل میں اب تک امریش آپ انایا یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ وہ میرے بھائی کی بیوی ہے، میرے لیے قابل احترام ہے، مذاق ایک حد میں اچھا لگتا ہے، اور اب تم مذاق سے اوپر جا رہی ہو۔ وہ بے حد غصے سے گرج رہا تھا، اور پھر اپنا تکیہ سیدھا کرتا اس سے ذرا دور ہٹ گیا تھا۔ وہ تو مذاق کرتے، لیکن اسے ہرگز اندازہ نہ تھا کہ وہ اتنا غصہ ہو جائے گا۔ شاید اس نے مذاق کے لیے غلط الفاظ استعمال کیے تھے، یا پھر اس کا مذاق ہی سرے سے غلط تھا۔ ایک تو اسے فضول بولنے کی عادت تھی جس پر وہ پچھتاتی تھی۔ ایم سوری، مجھے ایسا نہیں بولنا چاہیے، میں تو بس ایسے ہی کہہ رہی تھی کہ میں نے پڑھا ہے کہ مرد کبھی اپنی پہلی محبت نہیں بھولتا، تو اس حساب سے مجھے لگا کہ آپ بھی۔ امریش میری پہلی محبت نہیں ہے، بلکہ وہ کبھی بھی میری محبت نہیں رہی، تو اب پلیز اس کی ذات سے ریلیٹڈ کوئی بھی مذاق ہم دونوں میں نہیں ہوگا، بلکہ ہم اس کے بارے میں بات ہی کیوں کریں۔ وہ جیسے سمجھ گیا تھا، وہ جانتا تھا اس کی بیوی وہ کس حد تک نادان ہے، اور اسے بہت ساری چیزوں کی ابھی سمجھ بھی نہیں ہے۔ وہ بہت جلدی اس کی معافی مانگنے پر راضی ہو گیا۔ اوکے پکا وعدہ، میں آج کے بعد امریش کو لے کر کوئی بات نہیں کروں گی۔ اور آپ نے میرا فون کیوں نہیں اٹھایا؟ وہ مکرم کے بارے میں بتاتے بتاتے اچانک ہی اپنی دوسری بات پر اسے خفا ہوتے ہوئے کہنے لگی۔ اس نے اپنا منہ ایک بار پھر سے ٹیڑھا کر لیا تھا، جیسے اسے بتانا چاہتی ہو کہ وہ اس سے سخت ناراض ہے۔ اس وقت میں غصہ میں تھا کہ تم مجھے چھوڑ کر اس کے ساتھ بازار چلی گئی، بس اس لیے ناراضگی میں فون نہیں اٹھایا۔ شناور نے اپنے دماغ پر زور ڈالتے ہوئے سوچا تھا۔ اس نے دیر میں اس کا فون نہیں اٹھایا تھا، اس کی وجہ بھی بتا رہی تھی۔ ویسے اچھا ہی ہوا
کہ آپ نے फ़ون نہیں اٹھایا، کیونکہ اگر آپ فون اٹھا لیتے تو شاید میں بھائی کو کبھی معاف نہ کرتے۔ پھر آپ کو بتاؤں، آج نا میں نے ان کی پاکٹ سے آئس کریم کھائی اور گھر آ کر سارا الزام ان پر لگا دیا کیونکہ مجھے سردی ہو گئی تھی۔ ویسے یہ زکام بھی کتنے مزے کی چیز ہے، شام کو مجھے کتنے زور سے زکام ہو رہا تھا، اور پھر جب چاچی بیگم والا سارا معاملہ ہوا میرا زکام کہیں بھاگ گیا۔ مجھے چاچی بیگم پر بہت افسوس ہو رہا ہے، کیسی مطلبی عورت ہے، اپنے ہی گھر میں کتنی بری حرکت کی ہے، دادا جان کو بالکل معاف نہیں کرنا چاہیے۔ وہ غصہ ہوتے ہوئے اس کے سامنے اپنا نقطہ نظر بیان کرنے لگے۔ ٹھیک کہہ رہی ہو، معافی نہیں ملنی چاہیے اور نہ ہی انہیں جلدی معافی ملے گی۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک چکر جیل کا لگایا جائے، آسانی سے چھوڑوں گا نہیں، بس زرشے زرور واپس آ جائے۔ شناور اس معاملے کو لے کر کافی سنجیدہ تھا۔ ہاں نا، اب تو زرشے اور زرور بھائی بھی گھر واپس آ جائیں، کتنا مزہ آئے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کو اور زرور بھائی کو دیکھ کر نہ کنفیوز ہو جاتی ہوں کہ آپ کون سے اور وہ کون سے۔ جب وہ ایک گھر میں دونوں کو دیکھے گی تو مزہ آئے گا، ہم اس کو خوب بیوقوف بنائیں گے۔ وہ باتیں کرتے کرتے کب اس کے سینے پر سر رکھ چکی تھی، اسے خود بھی پتہ نہ چلا تھا، جب کہ شناور آہستہ آہستہ اس کے بالوں میں انگلی چلاتا اس کی باتوں کو انجوائے کر رہا تھا۔ کتنی دیر یوں ہی چھوٹی موٹی کھٹی میٹھی باتیں اس سے کرتی رہی، اور پھر آہستہ آہستہ اس کی آنکھیں باندھ ہوئیں، وہ نیند کی وادی میں اتر گئے، جبکہ شناور اب تک اس کی طرح گرتی ہوئی آواز اور انگلیوں کی حرکت کو اپنے شرٹ پر محسوس کر رہا تھا۔ بہت معصوم تھی وہ، بہت ہی پیاری، اور شناور شاہ یوں تو نہیں اس پر اپنا دل ہارا تھا۔ دادا جان، میں نہیں آ رہا اتنا جلدی، پلیز نا۔ ابھی کیوں؟ میں نہیں آنا چاہتا، مجھے نہیں پتا، بس آپ مجھے گھر سے نکالتے ہوئے تو کہہ رہے ہیں کہ 2 ماہ تک میں باہر رہوں گا۔ میں نہیں آ رہا ابھی واپس، میں بہت خوش ہوں یہاں پر۔ وہ فون کان سے لگائے گھر کے اندر داخل ہوا۔ زرشے جو دیر سے دروازے کے پاس آئے تھے سمجھ چکی تھی کہ وہ دادا جان سے فون پر بات کر رہا ہے، لیکن وہ اتنے لاڈ سے بات کیسے کر رہا تھا، جبکہ دادا جان تو اس سے خفا تھے۔ نہیں دادا جان، میں تو یہاں سے ہنی مون پر جانے کا پلان بنا رہا ہوں اور آپ مجھے واپس حویلی میں بلا رہے ہیں، مجھے نہیں آنا چاہیے پلیز، وہ ضد سے بھرپور آواز میں کہتا زرشے کے گرد باہیں لائے اس کے ساتھ اندر کی طرف قدم اٹھانے لگا۔ وہ خاموشی سے اسے سن رہی تھی، اس کی کوئی بات اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ گھر میں اتنا کچھ ہو گیا اور آپ لوگوں نے مجھے بتایا تک نہیں۔ یہ سب کچھ چاچی بیگم نے کیا، میرا فون انہوں نے چرایا تھا اور ساری انفارمیشن بھی انہوں نے ہی لیک کی تھی۔ خیر یہ سب کچھ تو ہونا ہی تھا، لیکن آپ نے ان سے کیا کہا؟ وہ سنجیدہ ہوتے ہوئے صوفے پر بیٹھا ان سے پوچھنے لگا، جبکہ زرشے بھی اس کے قریب ہی بیٹھ گئی تھی۔ یہ ساری باتیں سمجھنا اس کے بات سے باہر تھا، کیونکہ وہ اس معاملے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ ٹھیک ہے، ہم شام تک گھر واپس آتے ہیں، انشاءاللہ وہاں چل کر بات ہوگی۔ نہیں، چاچی بیگم کو سزا دینے کا میں کوئی حق نہیں رکھتا۔ دادا جان، یہ آپ کا معاملہ ہے، اسے آپ ہی حل کریں۔ انہوں نے میرے ساتھ غلط کیا، لیکن اس کے پیچھے ایک بڑی وجہ تھی، وہ یمنا سے میری شادی کروانا چاہتے تھے، جو کہ میرے لیے ناممکن تھا۔ ان کی یہ خواہش بھی پوری نہیں ہو سکتی، لیکن انہوں نے جو بھی کیا وہ بہت غلط فیصلہ تھا۔ آپ ان سب چیزوں کا بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں، لیکن میں شام تک انشاءاللہ آپ کے پاس آ جاؤں گا۔ وہ بات ختم کرتے ہوئے ان سے بول رہا تھا، جبکہ زرشے کو بس یہی سمجھ میں آ رہا تھا کہ چاچی بیگم نے کچھ نہ کچھ برا کیا ہے اور وہ لوگ واپس حویلی جانے والے ہیں۔ وہ فون بند کر چکا تھا، جبکہ زرشے ابھی تک اسے دیکھ رہی تھی کہ اسے کچھ بتائیے گا۔ فون رکھنے کے بعد اس نے ایک نظر اس کو دیکھا اور پھر اسے ساری بات بتانے لگا۔ اپنا سامان پیک کر لو، ہم واپس حویلی جا رہے ہیں۔ دادا جان ہے جس وجہ سے مجھے حویلی سے نکالا تھا وہ وجہ سامنے آ گئی ہے۔ انہیں لگتا تھا حویلی کے اندر ہی کوئی ایک ایسا انسان ہے جو ہمارے خلاف کام کر رہا ہے، اور وہ انسان پکڑا گیا۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ وہ انسان چاچی بیگم ہے، جنہوں نے اپنی بھتیجی کی شادی مجھ سے کروانے کے لیے یہ سب پلانیں کی تھی، اور جب وہ اس میں کامیاب نہ ہو سکی تو میرا فون چوری کر کے انہوں نے میرے اور تمہاری شادی کی تصویریں اور نکاح نامہ چینل پر لیک کر دیا۔ دادا جان کو میں تمہاری اور اپنی شادی کے بارے میں پہلے ہی بتا چکا تھا۔ میں انہیں بتا چکا تھا کہ میں تم سے زبردستی نکاح کر چکا ہوں، اور انہیں ویڈیوز اور شادی کی تصویریں دکھا چکا تھا، لیکن چاچی بیگم نے یہ سب کچھ چینل والوں کو دیکھ کر ہماری بہت بدنامی کروائی۔ اب تمہیں مجھ سے جو بھی سوال پوچھنا ہوا ناراض نہ ہونا، جو بھی کرنا حویلی چل کر پلیز چلنے کی تیاری کرو۔ اس کے لبوں کو چومتا وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا، جبکہ زرشی اب تک شاکر تھی۔ خواتین و حضرات، چینل پر آنے کا بہت شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ شکریہ۔